खुश आमदीद। आज हम सुप्रीम कोर्ट के एक आप कह लें काफी अहम फैसले का गहरा जायजा ले रहे हैं। जी। ये केस है वी वानाजा बमुकाबला रियासत तमिलनाडु। जी और इसमें ना कई पेचीदा सवालात उठाए गए हैं, बिल्कुल। खास तौर पर अक़लियती तालीमी इदारों के आईनी हुकूक और दूसरी तरफ टीचर्स के तकर्रुरी के लिए वो जो टेट है ना, टीचर अहलियती टेस्ट, जी टेट, उसके लाजमी होने पर इन दोनों के दरमियान क्या ताल्लुक है, इस पर बात हुई है। जी, ये फैसला आया 1 सितंबर 2025 को और बेंच में जस्टिस दीपांकर दत्ता और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह शामिल थे। अच्छा। और इसमें सिर्फ टेट की बात नहीं है, बल्कि एक पुराना बहुत अहम फैसला है, पैरामाउंट एजुकेशनल एंड कल्चरल ट्रस्ट वाला। हाँ, सुना इसके बारे में। जी, उस पर भी ना कुछ संजीदा सवालात उठाए गए हैं इस फैसले में। तो ये कानूनी और आईनी तौर पर काफी दिलचस्प मामला बन गया है। तो आइए फिर इसकी तफसीलात में उतरते हैं, समझते हैं कि अहम नुकात क्या हैं, खास तौर पर उन लोगों के लिए जो तालीम के शोबे से वाबस्ता है या आईनी मामलात में दिलचस्पी रखते हैं। कोशिश करेंगे कि आसान जबान में बात करें। तो शुरू कहाँ से करें? वो बुनियावी सवालात कौन से थे जिन पर अदालत ने गौर किया? देखें, अदालत ने बुनियादी तौर पर 2 मरकजी सवालात को देखा। पहला तो ये था कि क्या रियासत अक़लियती इदारों में, यानी जिन्हें आर्टिकल 30 के तहत खास हुकूक मिले हैं, जी, अपनी पसंद के इदारे चलाने के। बिल्कुल, तो क्या रियासत उन इदारों में टीचर्स की भर्ती के लिए टेट पास करने की शर्त लगा सकती है? और अगर लगा सकती है तो क्या ये शर्त आर्टिकल 30 वाले हुकूक के खिलाफ तो नहीं जाती? सही, यानी एक तरफ तालीम का मेयार बेहतर करने की कोशिश और दूसरी तरफ अक़लियतों के आईनी हकूक, इनमें टकराव का इम्कान। जी बिल्कुल, यही नुक्ता। और दूसरा सवाल था उन असातिज़ा के बारे में जो पहले से मुलाजमत में थे। अच्छा, जो ऑलरेडी पढ़ा रहे थे। जी, खास तौर पर वो लोग जो NCTE की वो जो 2011 वाली नोटिफिकेशन थी ना, जी, टेट लाजमी करने वाली, और वो कानून में जो तरमीम हुई थी उससे भी काफी पहले भर्ती हुए थे। ओह, यानी पुराने तजुर्बाकार असातिज़ा। जी। तो सवाल ये था कि क्या उन असातिज़ा को जिनका इतना तजुर्बा है अब प्रमोशन के लिए टेट पास करना जरूरी होगा? ये तो बहुत अहम सवाल है उनके लिए। अब आते हैं फैसले के दूसरे हिस्से पर, जो उन हजारों लाखों असातिज़ा से मुताल्लिक है जो पहले से पढ़ा रहे हैं। उनके लिए TET के बारे में क्या कहा अदालत ने? जी, इस मामले में अदालत का मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है, बिल्कुल दो टोक। क्या कहा है? उन्होंने कहा है कि भाई, चाहे कोई नया उम्मीदवार हो जो टीचर बनना चाहता है या कोई पहले से मौजूद टीचर जो प्रमोशन चाहता है, जी, दोनों के लिए TET पास करना अब लाजमी शर्त है। लाजमी? बिल्कुल लाजमी। साफ कहा है कि TET की अहलियत के बगैर ना तो तकरारी पर गौर होगा, ना ही तरक्की पर। लेकिन इन असातिज़ा का क्या, जिन्होंने शायद 10-20 साल पहले पढ़ाना शुरू किया था जब TET था ही नहीं? उनका इतना तजुर्बा, क्या उसकी कोई अहमियत नहीं? ये तो काफी सख्त बात लग रही है। हाँ, आपका नुक्ता बिल्कुल दुरुस्त है और अदालत ने भी इस बात को माना है। फैसले में ये अल्फाज हैं कि बहुत से असातिज़ा RTE एक्ट या टेट कवानीन आने से बहुत पहले भर्ती हुए थे और उन्होंने अपनी बेहतरीन सलाहियतों के मुताबिक तुलबा को तालीम दी है, बगैर किसी संगीन शिकायत के। अच्छा, तो अदालत ने ये तस्लीम किया है? जी, और अदालत ने ये भी माना कि ऐसे तजर्बाकार लोगों को सिर्फ इसलिए निकाल देना कि टेट पास नहीं किया, ये शायद इंसाफ न हो। तो फिर क्या हल निकाला? इसीलिए अदालत ने आइन का आर्टिकल 142 इस्तेमाल किया। वो क्या है? ये सुप्रीम कोर्ट के पास एक खास इख्तियार है जिससे वो किसी भी केस में मुकम्मल इंसाफ करने के लिए कोई भी हुक्म दे सकती है। अच्छा, यानी खास पावर्स इस्तेमाल की? जी, उन पावर्स को इस्तेमाल करते हुए अदालत ने कुछ रियायतें दी हैं। अच्छा, वो क्या रियायतें हैं? ये जानना तो उन तमाम टीचर्स के लिए बहुत जरूरी होगा। जी, पहली रियायत उन असातिज़ा के लिए है जो RTE एक्ट या टेट कवानीन नाफिज होने से पहले भर्ती हुए थे। ठीक। और जिनकी रिटायरमेंट में फैसले की तारीख से, यानी 1 सितंबर 2025 से 5 साल से कम का अरसा बाकी हैं। यानी जो जल्द रिटायर होने वाले हैं। बिल्कुल, ऐसे टीचर्स अपनी रिटायरमेंट तक TET पास किए बगैर नौकरी जारी रख सकेंगे। अच्छा, ये तो बड़ी राहत की बात है सीनियर टीचर्स के लिए। जी, लेकिन इसमें एक शर्त है। क्या शर्त? शर्त ये है कि अगर यही टीचर्स जिनकी नौकरी 5 साल से कम रह गई है, सही। अगर वो तरक्की चाहते हैं, प्रमोशन, हाँ, तो फिर उन्हें TET पास करना होगा। मतलब नौकरी बच गई
लेकिन आगे बढ़ना है तो टेस्ट देना होगा। ٹھیک ہے، یہ بھی واضح ہو گیا۔ اور ان کا کیا؟ جو بھرتی تو پہلے ہوئے تھے لیکن ان کی ریٹائرمنٹ میں ابھی 5 سال سے زیادہ وقت ہے۔ ہاں، ان کے لیے صورتحال الگ ہے۔ عدالت نے کہا ہے کہ ایسے تمام اساتذہ کو اس فیصلے کی تاریخ سے یعنی 1 ستمبر 2025 سے 2 سال کے اندر اندر ٹی ای ٹی پاس کرنا ہوگا۔ 2 سال کا وقت دیا ہے؟ جی، 2 سال کی مہلت ہے۔ اور اگر کوئی استاد ان 2 سالوں میں ٹی ای ٹی پاس نہ کر پایا تو پھر کیا ہوگا؟ اگر وہ ناکام رہتے ہیں تو عدالت کا فیصلہ کہتا ہے کہ انہیں ملازمت سے جبری طور پر ریٹائر کر دیا جائے گا، کمپلسری ریٹائرمنٹ۔ مطلب نوکری سے فارغ؟ جی، البتہ انہیں وہ سارے مالی فائدے ملیں گے جو ریٹائرمنٹ پر ملتے ہیں، یعنی ٹرمینل بینیفٹس۔ ٹھیک ہے۔ لیکن اس میں بھی ایک شرط ہے کہ انہوں نے کم از کم مطلوبہ مدت ملازمت پوری کی ہو، کوالیفائنگ پیریڈ آف سروس۔ اور اگر کسی کی سروس میں تھوڑی کمی ہو؟ تو ایسے لوگ حکومت کے متعلقہ محکمے کو درخواست دے سکتے ہیں۔ عدالت میں امید ظاہر کی ہے کہ اس پر ہمدردی سے غور کیا جا سکتا ہے۔ تو خلاصہ یہ ہوا کہ تجربہ اہم ہے، عدالت نے مانا، لیکن مستقبل کے لیے، خاص کر ان کے لیے جن کی نوکری ابھی کافی باقی ہے، ٹیٹ اب ایک حقیقت ہے، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ جی بالکل، عدالت نے جیسے ایک توازن قائم کرنے کی کوشش کی ہے، تجربے کو تسلیم کیا لیکن مستقبل کے لیے ایک معیار بھی مقرر کر دیا۔ تو اگر ہم آج کی ساری بات چیت کو سمیٹیں، ایک طرف تو سپریم کورٹ نے اقلیتی اداروں پر ٹیٹ اور آر ٹی ای ایکٹ لاگو ہونے جیسے بڑے آئینی سوالات پرماتی کیس کی درستی سمیت ایک بڑی بینچ کو بھیج دیے ہیں۔ جی اس کا فیصلہ تو بعد میں آئے گا اور اس کے اثرات گہرے ہوں گے۔ بالکل۔ اور دوسری طرف عدالت نے فوری طور پر جو لاکھوں ٹیچرز پہلے سے کام کر رہے ہیں ان کے لیے ٹیٹ کے بارے میں بہت واضح ہدایات دے دی ہیں، کچھ نرمی کے ساتھ۔ بالکل صحیح کہا آپ نے۔ یہ فیصلہ بے وقت آئینی قانون اور سروس کے عملی معاملات دونوں کو ڈیل کرتا ہے۔ یہ صرف ٹیچرز یا اداروں کے لیے نہیں، پالیسی بنانے والوں کے لیے بھی بہت اہم ہے۔ اور پرماتی پر بڑی بینچ کا فیصلہ تو پھر طے کرے گا کہ ملک میں اقلیتی تعلیمی اداروں کا مستقبل کیا ہوگا، ان پر کون سے قوانین لاگو ہوں گے۔ یقیناً، اور یہاں یہ یاد رکھنا بھی ضروری ہے کہ یہ جو ہم بات کر رہے ہیں یہ معلومات ایک ویڈیو کی اے آئی ٹرانسکرپٹ پر مبنی ہے، تو ہو سکتا ہے کوئی چھوٹی موٹی غلطی ہو۔ ہاں، یہ ضروری نکتہ ہے۔ جی، تو مکمل اور بالکل صحیح تفصیلات کے لیے سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پر جو آفیشل فیصلہ آئے گا اس کا انتظار کرنا بہتر ہے۔ وہ کیس نمبر ڈائری نوٹ 37105 2023 یا شاید CNO 1389 2025 کے تحت مل جائے گا۔ بالکل۔ اچھا، آخر میں ایک سوال چھوڑ جاتے ہیں سوچنے کے لیے۔ جب ہم کہتے ہیں کہ تعلیم کا معیار بہتر کرنا ہے، قابل اساتذہ چاہیے، جی، تو کیا ٹیٹ جیسا ایک سٹینڈرڈ ٹیسٹ ہی قابلیت جانچنے کا بہترین طریقہ ہے؟ یا پھر وہ جو سالوں کا عملی تجربہ ہوتا ہے ٹیچر کا، کلاس روم میں اس کی کارکردگی اور سب سے اہم اس کے پڑھائے ہوئے بچوں کے نتائج، کیا ان چیزوں کو زیادہ وزن نہیں ملنا چاہیے؟ یہ بہت اہم سوال ہے۔ قابلیت کا پیمانہ کیا ہو؟ صرف ایک ٹیسٹ یا مجموعی کارکردگی؟ ہاں، اس پر تو بحث جاری رہنی چاہیے، شاید کوئی ایک جواب نہ ہو۔ بالکل۔ چلیں اسی نقطے پر آج کی گفتگو ختم کرتے ہیں۔ اگلی بار پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ، تب تک اس پر غور کرتے رہیے۔